अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, ईरान और अमेरिका के दरमियान जो इस वक्त सूरत हाल है उसका असर पाकिस्तान के ऊपर और पूरी दुनिया के ऊपर जो हो रहा है उसकी रिपोर्ट्स भी सामने आ रही हैं। मुल्क के अंदर ख़ास तौर पर अगर हम बात करें तो पेट्रोल की कीमतों में जो इजाफा हुआ है उसके बाद एक हड़ताल की कॉल भी दी गई है। हुकूमत के साथ पेट्रोल पंप ओनर्स एसोसिएशन की जानिब से जो मुज़ाकरात हैं वो भी हुए, लेकिन वो नाकाम हुए और इसी के साथ साथ अब उनकी जानिब से हड़ताल की कॉल भी दी गई है। साथ ही अगर हम बात करें तो गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात के बाद अब जो आज़ाद जम्मू कश्मीर में इंतखाबात होने जा रहे हैं, उस इंतखाबाती मरहले के दौरान भी हमने देखा है कि इत्तेहादी जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान इख्तलाफात जो हैं वो बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। मुस्लिम लीग नून की जानिब से बिलावल भुट्टो ज़रदारी के ऊपर तनकीद भी की जा रही है और बिलावल साहब की जानिब से भी मुस्लिम लीग नून के ऊपर तनकीद की जा रही है। कल भी मियाँ नवाज़ शरीफ साहब ने और मरियम नवाज़ शरीफ साहबा ने मुज़फ़्फ़राबाद में जलसों से खिताब किया। अब ये इशूज़ भी हैं और इसी के साथ साथ मुल्क के अंदर जो दीगर इशूज़ हैं, ख़ास तौर पर मौलाना साहब के बयानात हो गए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ाकरात का मामला है। लेकिन अगर हम कश्मीर के हवाले से बात करें तो वहाँ पर जो इंतखाबात 3 मराहिल में कराने का फ़ैसला किया गया है, उसकी वजूहात क्या हैं, इंटरनेट की सहूलत इंतखाबात के दिन मुयसर होगी या नहीं होगी, और साथ ही जो सबसे बड़ा एक पॉइंट है वो है मुहाजिरीन की नशिस्तें, उसका क्या फ़ैसला होगा। क्या अगर 12 से नशिस्तें कम हो रही हैं तो उसका इतलाक़ इन्हीं इंतखाबात पर होगा, जो आने वाली असम्बली होगी उसी पर इतलाक़ होगा या नहीं। इन तमाम इशूज़ पर हम गुफ्तगू करेंगे। मुस्तफ़ा मुग़ल साहब, चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर आज़ाद कश्मीर, हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपका, आपने वक्त निकाला। सबसे पहले तो आज ज़ाहिर रिपोर्ट भी हुआ है सारी अखबारों में, और पहले भी जब आपसे हमारी गुफ्तगू हो रही थी आपने कुछ हलकों का नाम ज़रूर लिया था कि 4 हलके जो हैं वो हसास हैं, और आज कहा जा रहा है कि तकरीबन 3 से 4 फेजेज़ में ये इलेक्शन होंगे। तो ये क्यों फ़ैसला जो वो सिक्योरिटी रीज़न्स ही हैं, और दूसरा इसका असर आप देख रहे हैं कि कोई कंट्रोवर्सी तो नहीं क्रिएट होगी? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह कंट्रोवर्सी तो कोई नहीं क्रिएट हो रही, इसलिए कि ये फैसला करने से पहले तमाम पॉलिटिकल पार्टीज जो इलेक्शन में हैं और जो मेजर पार्टीज हैं आज़ाद कश्मीर की, उनके सरबराहान से मुशावरत के बाद ये फैसला हुआ है। और ये फैसला इसलिए हुआ है कि ताकि इलेक्शन एक के लिए कि माहौल की ज़रूरत होती है, ठीक है, वो है फेयर हो, फ्री हो, लोगों को आने जाने की एक्सेस हो, उनको रुकावट ना पड़े वोट डालने में। तो इसको फेज वाइज मरहले में सबसे बड़ी वजह ये है कि मसलन औरतें अमूमन रश में नहीं डाल सकता, वोट नहीं पड़ सकता, जबकि कानून के मुताबिक उनका वोट 40% होना बहुत ज़रूरी है जी। एक वजह ये है। दूसरी वजह ये है कि जो रिक्वायर्ड ट्रूप्स हैं या जो फौज है, दीगर सिक्योरिटी अदारे हैं, वो आपके नोटिस में है कि पूरे मुल्क में एंगेज हैं दीगर सिक्योरिटी मकासद के लिए भी। तो वो ज़रूरत के मुताबिक नहीं थे, और जिस ज़रूरत को पूरा करने के लिए हमने 3 फेजेस में ये इलेक्शन करना है। 27 को मीरपुर डिवीजन में करना है जिसके 3 अजला हैं, और 2 अगस्त को मुजफ्फराबाद मुहाजिरीन जम्मू कश्मीर पाकिस्तान की 12 नशिस्तें हैं, उन पर इलेक्शन करना है। और मुजफ्फराबाद डिवीजन के 3 अजला हैं, मुजफ्फराबाद, हटिया और नीलम, तो इसलिए ये किया। अच्छा, आगे फिर जी सर, लेकिन ये जो मुजफ्फराबाद का आपने जिक्र किया, हम तो देख रहे थे कि नवाज़ शरीफ साहब वहाँ पर जलसा कर रहे थे, मरियम साहिबा वहाँ पर थी, बिलावल साहब ने जलसों से खिताब किया है। तो आप समझते हैं कि मुजफ्फराबाद में भी सिक्योरिटी की सूरत हाल जो वो ठीक नहीं है, या वहाँ भी कोई ऐसे? नहीं, मुजफ्फराबाद में बहुत ठीक है। मुजफ्फराबाद में कोई मसला नहीं है, नीलम में नहीं है, बाग में नहीं है। उस तरह की सिक्योरिटी की जो डिसऑर्डर पोजीशन है वो सिर्फ डिस्ट्रिक्ट रावलाकोट के ठीक है 2-3 हलकों में। तो वो भी हम को भरपूर तवज्जो के साथ इलेक्शन 10 तारीख को वहाँ होगा। ज़ाहिर है सिक्योरिटी जब वाफर मकदार में जो बाकी ज़िला से भी आएगी वो वहाँ लगा कर हम इलेक्शन करवाएंगे। इलेक्शन पर कंप्रोमाइज़ नहीं है और ना उसको मौखर किया जाए। ठीक है। अच्छा, लेकिन चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब, ये जो इलेक्शन स्कीम होती है, ज़ाहिर है इस पर पहले काम होता है। अभी तक जिन जिन हलकों में जहाँ जहाँ इलेक्शन होने जा रहे हैं वहाँ क्या फ़ैसला हुआ है कि फ़ौज पोलिंग स्टेशन के अंदर होगी, बाहर होगी? उस स्कीम के तहत क्या फ़ैसला हुआ है?
جی وہاں یہ فیصلہ ہوا ہے کہ فوج الیکشن کے پولنگ اسٹیشن پر موجود رہے گی اور تقریباً 6 سے 8 بندے جو ہیں وہ فوج کے ہوں گے. باقی اندر باقی فورسز بھی ہیں نا، جس میں پیرا آزاد کشمیر پولیس ہے اور پنجاب پولیس ہے اور اسی طرح سرحدی پولیس منگوائیں گے. تو سارے صوبوں سے ہم نے اس دفعہ نفری کا انتظام تو کیا. فوج پولنگ اسٹیشنز کے اندر بھی ہوگی؟ جی جی. اچھا، لیکن سر ساتھ میں ایک میں چیز آپ نے مہاجرین کی نشستوں کا ذکر کیا اور آپ کے علم میں ہے کہ اس وقت ظاہر ہے کہ یہ بھی مسئلہ ایک چل رہا ہے جس پر بات چیت حکومت بھی کر رہی ہے. تو اب جو آپ نے ڈیٹ دی ہے اگست کی، تو اس میں 12 نشستیں آپ نے ذہن میں رکھی ہیں، کم ہوں گی، کیا ہوگا؟ نہیں نشستیں تو آپ پوری کی پوری دیکھیں نا، کام ہونا ہوتی ہیں یا کام. پہلی بات یہ ہے کہ یہ ترمیم آئین میں ہوگی تو ہوں گی. موجودہ اسمبلی اپنا عرصہ جو ہے وہ پورا کر چکی ہے. جی 4 اگست کو اس کا آخری دن ہے. جی. تو سپریم کورٹ میں جو ایک ریفرنس ہوا تھا اس میں بھی وضاحت تو سپریم کورٹ نے نہیں لکھا، لیکن ایک پیرا لکھا ہوا ہے کہ موجودہ اسمبلی کے پاس شاید یہ مینڈیٹ نہیں ہے کہ اب وہ آئین میں اتنا بڑی ترمیم کا فیصلہ کرے. تو جب تک یہ نشستیں آئین میں درج ہیں اور وہ پوری 12 کی 12 ہیں، 12 کی 12 نشستوں پر انتخاب. اچھا، اور سر اگر اس کی اگر تھوڑی وضاحت ہو جائے تو یہ کنفیوژن بھی دور ہو جائے گی. اگر یہ اسمبلی آتی ہے تو ہم یہ اس سے اخذ کریں کہ یہ جو اسمبلی ہوگی یہ اس وقت جو آئین موجود ہے اسی کے تحت اسمبلی کی تشکیل ہوگی، 12 مہاجرین کی نشستیں ہوں گی، اور اگر مظاہرین سے مذاکرات کامیاب ہو بھی جاتے ہیں یا حکومت نشستیں کم بھی کرتی ہے تو وہ آئندہ جو انتخابات ہوں گے اس پر عمل درآمد ہوگا. یہ تو بالکل یہی ہوگا. جو اسمبلی اس وقت ہے اس کے پاس ایک طرح کا مینڈیٹ اس طرح کا بھی نہیں ہے. تو انتخاب میں جو لوگ حصہ لے رہے ہیں ظاہر ان کے نوٹس میں ہوگا کہ آئندہ یہ مطالبہ نہیں ہو سکتا. آج اگر یہ مطالبہ مان بھی لیا جاتا ہے تو یہ آئندہ اسمبلی ہی پر چھوڑا جائے گا. سر آئندہ مطلب یہ جو الیکشن ہو رہے ہیں اور یہ جو اسمبلی تشکیل ہوگی 4 اگست کے بعد، جی ان الیکشن کے نتیجے میں جو اسمبلی میرج وجود میں آئے گی، یہ تمام تر مسائل جو ہیں وہ اسی کا حل کرنا، اسی کی ذمہ داری مینڈیٹ میں بنتا ہے. جی اچھا سر، دوسرا یہ جو 4 اگست کا جیسے آپ نے خود بھی ذکر کیا، تو اب اگر 4 اگست کو یا 3 اگست کو 2 اگست کو اگر یہ سر مدت پوری ہوتی ہے تو یہ جو آپ نے کچھ حلقوں کا فیصلہ کیا ہے کہ 10 اگست کو یا 9 اگست کو الیکشن ہونے ہیں، تو یہ آئینی بحران آپ نہیں دیکھ رہے کہ اسمبلی کی تشکیل پھر کیسے ہوگی؟ کیا آئینی بحران پیدا ہوگا؟ دیکھیں نا، یہ میرپور ڈویژن میں الیکشن 27 کو جو پہلے سے ڈیٹ صحیح ہے نا وہاں اس دن ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. اور جو مظفر آباد ڈویژن ہے اس میں 2 اگست کو ہو جائیں گے. 4 کو اسمبلی بنتی ہے. آئین میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ اگر کوئی کام آئین کے مقررہ پیریڈ کے اندر نہیں ہوتا تو اگر آگے پیچھے ہو جاتا تو اس کی قانونی حیثیت اور آئینی حیثیت کو کوئی فرق نہیں پڑتا. اچھا، اور جن حلقوں میں الیکشن نہیں ہو رہے اس کے باوجود اسمبلی کی تشکیل ہو سکتی ہے، حکومت بھی بن جائے گی؟ حکومت کا میں بھی اس مرحلے پر نہیں کہہ سکتا ہوں، لیکن اسمبلی میرج وجود میں آ جائے گی. 7 سیٹیں اس میں سے کم ہوں گی، باقی تو تقریباً ساری سیٹیں پوری ہو جائیں گی. اس میں خواتین کی نشستیں ہیں. البتہ یہ ہے کہ اخلاقاً یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ جب تک ان ایریاز میں الیکشن نہیں ہوتے تو باقی چیزوں کو اگر روکنا مناسب ہو تو جو لوگ سٹیک ہولڈر ہوں گے، نئی اسمبلی ہے، نئے لوگ جو وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں، جو صدر بننا چاہتے ہیں، یہ ان کی سویٹ ویل ہے، ان کا فیصلہ. لیکن سر اگر اس پر اگر آپ، معذرت آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، لیکن اس پر اگر آپ تھوڑا روشنی ڈالیں، ظاہر ہے آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں، تو یہ اگر 3-2 کو اسمبلی کی مدت پوری ہوتی ہے، 4 اور 10 کو انتخابات مزید ہونے ہیں، تو یہ پھر یہ جو 5-6 دن بیچ میں ہوں گے اس دوران آزاد کشمیر میں حکومت اگر تشکیل نہیں ہوگی تو سر پھر کیا ہوگا؟ کس کی حکومت ہوگی؟ کیا ہوگا؟ جس وقت تک نئی حکومت نہیں بنتی اس وقت تک پرانا سیٹ اپ کام کرتا رہتا. تو اسمبلی کے 4 تاریخ کو جب اسمبلی ختم ہو جائے گی تو جو اسمبلی اس وقت تک بن چکی ہوگی وہ ایٹومیٹیکلی آئین میں لکھا ہوا ہے کہ وہ میٹ کرے گی فار فردر پروسیڈنگ. مثلا اس دن اسپیکر کا انتخاب ہو جائے گا
پہلے ان کا حلف ہوگا، اس کے بعد اسپیکر کا انتخاب ہوگا، اس کے بعد قائد ایوان یعنی وزیر اعظم کا انتخاب ہوتا ہے. یہ طریقہ کار. اچھا سر، ساتھ میں اب آپ کے علم میں ہے، کل ہم دیکھ رہے تھے کہ کچھ سیاسی جماعتیں جو ہیں ان کے جلسے بھی ہو رہے تھے، اور بلاول صاحب نے حال ہی میں کشمیر کے اندر جو انٹرنیٹ کی بندش ہے اس کا بھی ذکر کیا. الیکشن کے دوران انٹرنیٹ کی بندش یا فون کی بندش کے حوالے سے آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ ہدایات آپ نے بھی جاری کی ہیں بطور چیف الیکشن کمشنر، یا آپ سمجھتے ہیں کہ ووٹرز کو کوئی مسئلہ درپیش نہیں ہوگا؟ نہیں، مسئلہ دیکھیں، پہلی بات یہ کہ انٹرنیٹ بندش جو ہے یہ ریاستی اس دائرہ کار میں آتا ہے جی. جس بعض وجوہات کی بنیاد پر انہوں نے شاید بند کی ہوئی ہے، لیکن جس دن الیکشن ہوگا اس دن یہ اہتمام چیف الیکشن کمشنر کر سکتا ہے کہ جس دن الیکشن ہو اس دن یہ بندش اس ایریے میں نہ ہو. لیکن باقی جو مسائل ہیں کوئی حکومت وقت میں بھی حل کرنے ہوتے ہیں، اور باقی لوگوں نے بھی چیف الیکشن کمشنر کی جو ذمہ داری میں نہیں ہے، لیکن متاثر کام تو ہوتا ہے نا. اس طرح چیزیں نہیں ہو سکیں گی جس طرح انٹرنیٹ کی موجودگی میں ہوتی ہے. بالکل بالکل سر، آپ نے درست کہا کہ ظاہر ہے یہ ریاستی اداروں کا کام ہے اور انہوں نے صورتحال دیکھنی ہے، لیکن جیسے آپ نے خود کہا کہ الیکشن کے دن انٹرنیٹ کی سہولت میسر ہو، یہ آپ نے ہدایت کی ہے سر؟ جی یہ ہم نے کی ہے، اور اس پر کام ہو رہا ہے. اگلے 2-3 دنوں میں نوٹیفائی ہو جائے گا. اچھا سر، آخر میں صرف مختصراً یہ بتائیے گا کہ ابھی تک جتنی الیکشن کیمپین چلی ہے، الیکشن کمیشن کو کچھ شکایات ملی ہیں کچھ حلقوں سے، کچھ سیاسی جماعتوں کی طرف سے؟ مجھے ایک شکایت یا 2 شکایتیں ملی ہیں، لیکن ہم نے ان کی تحقیق کرائی ہے اور ڈی آر او سے رپورٹ لی ہے تو وہ درست ثابت نہیں ہوئی. اتنے بڑے پیمانے پر کوئی شکایت نہیں ملی جس پر الیکشن کمیشن خود سو موٹو کوئی ایکشن لے یا کسی اور سے طرف. چلیں بہت شکریہ آپ کا سر، آپ نے وقت نکالا، بہت شکریہ آپ کا. ناظرین، مصطفیٰ مغل صاحب چیف الیکشن کمشنر آزاد کشمیر کی گفتگو آپ نے سنی، اور انہوں نے بڑی ایک اہم بات بھی کی ہے کہ ظاہر ہے کہ اس وقت جو مذاکرات مظاہرین کے ساتھ ہو رہے ہیں، جو مہاجرین کی نشستوں کا معاملہ ہے، اس حوالے سے انہوں نے واضح طور پر یہ کہا ہے کہ یہ مینڈیٹ جو ہے آئندہ جو اسمبلی تشکیل دی جائے گی اس کے پاس یہ مینڈیٹ ہوگا، اور وہی فیصلہ کرے گی کہ مہاجرین کی نشستیں کتنی ہوں گی. اگر کم کی جاتی ہیں تو یہ اس کا جو اسمبلی ہوگی اس کے پاس یہ مینڈیٹ ہوگا کہ وہ آئین میں تبدیلی کرے. اس وقت جو الیکشن ہونے جا رہے ہیں موجودہ اسمبلی کے پاس یہ اختیارات موجود نہیں ہیں. اگر مذاکرات کشمیر کے اندر مظاہرین کے ساتھ کامیاب ہو بھی جاتے ہیں مہاجرین کی نشستوں کے حوالے سے، تو پھر بھی وہ فیصلہ اس اسمبلی پر لاگو نہیں ہوگا، ان انتخابات پر لاگو نہیں ہوگا، اور 12 کی 12 نشستیں جو ہیں وہ وہی رہیں گی اس وقت. اور بعد میں اگر انتخابات ہو جاتے ہیں اور جو نئی اسمبلی آئے گی وہی فیصلہ کرے گی مہاجرین کی نشستوں کے حوالے سے. اور بڑی یہ ایک اہم جو بات ہے وہ چیف الیکشن کمشنر صاحب نے بتائی ہے. اب اس حوالے سے باقی جو انٹرنیٹ کی سہولت تھی اور جو دیگر ایشوز تھے اس پر بھی ہم نے گفتگو کی. یہاں پر ہم ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد جو ملک کے اندر پیٹرول کی قیمتوں میں اضافے کے بعد پیٹرول پمپ اونر ایسوسی ایشن کی جانب سے جو ہڑتال کی کال دی گئی ہے اور جو حکومت کے ساتھ مذاکرات ہوئے، جو مذاکرات ناکام ہوئے ہیں اور ان کی جانب سے ایک ہڑتال کی کال دی گئی ہے، آج پھر ان کے مذاکرات ہونے ہیں، اس پر ہم گفتگو کریں گے. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. ناظرین، جیسے ہم نے ذکر کیا کہ پیٹرول پمپس اونرز ایسوسی ایشن کی جانب سے جو کال دی گئی ہے اسٹرائک کی اور جو حکومت کے ساتھ مذاکرات ہیں اس پر ہم گفتگو کریں گے. ہمایوں خان صاحب چیئرمین آل پاکستان پیٹرول پمپس ہیں، وہ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ ہمایوں صاحب، آپ نے وقت نکالا. سر یہ بتائیے گا کہ اب اسٹرائک کی کال بھی دی گئی ہے آپ لوگوں کی جانب سے اور حکومت کے ساتھ مذاکرات بھی ہوئے جو کہ ناکام ہوئے، کیا وجہ بنی مذاکرات کے دوران جس کی وجہ سے آپ نے ہڑتال کی کال بھی دی ہے اور مذاکرات ناکام ہوئے؟ جی مذاکرات بس وہ جو ہمارے مطالبات تھے وہ انہوں نے مانے نہیں ہیں. ہاں، ان میں کوئی لچک نہیں تھی تو وہ اس لیے جو ہے نا پھر مذاکرات ناکام ہو گئے. ہمارے مطالبات جو اس وقت کرنٹ ہے، ویسے تو مطالبات ہمارے بہت زیادہ ہے، لیکن جو کرنٹ ہمارا اس وقت مطالبہ ہے، ایک تو یہ کمیشن جو ہے نا ہمارا پرسنٹیج میں، اور دوسرا جو ہے نا ہمارا کہ یہ جو ڈے بائی ڈے پرائس چینج ہے، یہ ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ یہ 1 مہینے پہ ہونا چاہیے، اور باقی جو ان کے نیچے مسائل ہیں وہ ایک الگ ہے، وہ ہمارے پاس تحریری شکل میں موجود ہے، اور ان کی پہلے ہم نے درخواستیں دی ہوئی ہیں منسٹر کو، چیئرمین اوگرا کو اور ڈی جی ایکسکلوسیو کو. پھر یہ جو مذاکرات ہوئے اس میں حکومت کا موقف کیا تھا، انہوں نے کیا جواب دیا ہے آپ کو؟
देखो वो तो जवाब ये पेश कर रहे हैं कि वो अमेरिका यूरोप में हाँ। ये सिस्टम चल रहा है, लेकिन देखो उसमें फिर वजह है कि वो जो उधर सिस्टम चल रहा है तो उसमें पेट्रोल पंप का अपना जो वो आज़ाद है, वो रेगुलेट प्रोडक्ट होता है। तो ये जो अभी इधर इन्होंने काम किया है कि ऊपर ओगरा है, रेट उसने तय करना है, और जो प्राइस चेंज है वो डे बाई डे है, वो कंपनियों और ओएमसी को फायदा है। उन्होंने आपस में मिल मिला के ना इस किस्म का किया, ना इसने पब्लिक को देखा कि पब्लिक को कितना मसला होगा और पेट्रोल पंप मालकान को कितना नुकसान होगा। और इस वक्त जो है ना, जो सबसे बड़े स्टेक होल्डर है वो पेट्रोल पंप मालकान है। इस वक्त जो सूरत हाल है हुमायूं साहब, आपको मुल्क के अंदर कोई पेट्रोल का बहरान भी नजर आ रहा है, कोई ऐसा खदशा है? देखो अब ये डिपेंड करता है उसके ऊपर कि वो क्या कहते हैं हमें, क्योंकि उन्होंने पहले हमें सुना ही नहीं है। मतलब अभी जो कल मीटिंग हुई है, हमने उसे कहा कि उसमें ओसीएसी का जो है ना उनका भी यूनियन है, और मैंने कहा कि उसको भी बुला लेते, मसला इधर ही आप हल कर लेते कि भाई ये कैसे होना है, क्या होना है, हमारे अपने तहफ़्फ़ुज़ात है। ये भी मैंने ओसीएसी को भी लेटर लिखे हैं और इनको कहा है, क्योंकि मैंने कहा कि अब मैंने बल्कि उनको ये भी कहा कि आप मीडिया वाले को भी साथ बुला लें ताकि वो देखें ना कि किसकी गलती है, कौन गलत है, कौन सही है, चीज़ें ताकि ओपन हो जाए। लेकिन हुमायूं साहब, इस वक्त जो हुकूमत का मौक़िफ़ है ज़ख़ायर के हवाले से, चलें वो तो अपना मौक़िफ़ रख रहे हैं, आप क्या देख रहे हैं मुल्क के अंदर कितने दिनों के ज़ख़ायर मौजूद हैं? 8 से 9 दिन का। देखो अब ये तो उनकी कैलकुलेशन है, हमारी जो इल्म में बात है हमने वही बात करनी है जो हमारे इल्म है। इससे ज्यादा हो सकती है उनके कहने का, या उनकी बात होगी हमारी, क्योंकि हमें जो रिपोर्ट हुई है वो यही है। मतलब वो भी ओएमसी के जो मालकान हैं या उन्होंने ये बात रिपोर्ट की है, बाकी फिर अल्लाह को पता है कि वो सही है या गलत है। अच्छा, लेकिन आप नहीं समझ फिर जो आपने हड़ताल की कॉल दी है उससे अवाम के लिए भी मुश्किलात पैदा होंगे, या आप उस फैसले पर कोई नज़रसानी कर सकते हैं? ठीक है, बिल्कुल सही है, आपकी बात सही है, लेकिन आप ये मुझे बता दें कि आप कोई कारोबार कर रहे हैं और उस कारोबार में आपको हर महीने लॉस हो रहा है, नुकसान हो रहा है, हाँ। तो हम तो स्ट्राइक तो नहीं कर रहे हैं, हम तो शट डाउन कर रहे हैं, अपना कारोबार बंद कर रहे हैं। हमारा कोई बिल्कुल किसी को तकलीफ नहीं, बल्कि पब्लिक के लिए हम शर्मिंदा है, हमारी मजबूरी है। चलें, बहुत शुक्रिया हुमायूं साहब, आपने वक्त निकाला। नाज़रीन, गुफ्तगू आपने सुनी, अब हुकूमत के साथ मज़ीद मुज़ाकरात होने हैं, देखेंगे उस पर क्या नतीजा सामने आता है। हम यहाँ पर मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद सेनेटर जाहिद खान साहब हमें ज्वाइन करेंगे और मुल्क के अंदर जो सियासी इशूज़ हैं उस पर हम गुफ्तगू करेंगे। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। नाज़रीन, इस वक्त सेनेटर जाहिद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे गुफ्तगू करेंगे जो मुख्तलिफ इशूज़ हैं। जाहिद खान साहब, बहुत शुक्रिया सर आपका, आपने शॉर्ट नोटिस पे हमारे लिए वक्त निकाला। सर, इस वक्त आप देख रहे हैं कि मुख्तलिफ महाज हैं, मईशत की सूरत हाल हो, पेट्रोल की कीमतों में इजाफा हो, अपोजिशन के मामलात हों, आप क्या देख रहे हैं सर माहौल? हुकूमत दुरुस्त सिमत में जा रही है आपके नज़दीक? बहुत शुक्रिया गुरमानी साहब। जो सूरत हाल देखी है, मेरे ख्याल में ये मुश्किलात तो है, हुकूमत समझती है या नहीं समझती है मुझे तो इतना इल्म नहीं है, लेकिन क्योंकि ये देखे, ये नई बात मैंने देखी कि दुनिया में मेरे ख्याल में नहीं है कि हर दिन आप पेट्रोलियम की कीमत को बढ़ाते हैं, तो ये तो मजाक है, एक मजाक है अवाम के साथ, ऐसे तो नहीं होनी चाहिए, क्योंकि रोजाना तो कोई शब्द तो नहीं आते कि रोजाना शिप आते और रोजाना उसकी कीमत ऊपर नीचे चली जाती है। एक चीज है, लिमिट जो रखा था पहले 15 दिन था, 15 दिन के बाद फिर मेरे ख्याल में इस वजह से फिर मार्केट में, जो आप बिल्कुल सही कह रहे हो, लेकिन बदकिस्मती है हमारे जो हुकूमत है, जो फेडरल गवर्नमेंट है, ये दो जो ब्यूरोक्रेट्स, रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट्स उसमें बैठे हैं प्राइम मिनिस्टर हाउस में, वो ही चला रहे हैं मेरे ख्याल में। क्योंकि अगर सिविल लोगों से पूछा जाए, जो मिनिस्टर है जो लोगों से वोट लेके आए हैं, तो कभी भी इस चीज को अप्रूवल नहीं देगा। उसकी वजह ये होगी कि कल इन्हें आवाम के पास जाना है। अभी देखे कश्मीर में अभी इलेक्शन हो रहा है, नवाज शरीफ साहब तो गए हैं, अच्छी जलसा हुआ है, लेकिन देखिए जो सूरत हाल है जिसको देखा जाता है कि आज टमाटर और हर एक चीज की कीमत जितनी महंगाई हुई है, उससे दहशतगर्दी है। अब खैबर पख्तूनख्वा में और बलूचिस्तान में कल भी मेरे मुलाकात हुई, मुझे समझ नहीं आते हैं कि ठीक है अपोजिशन को तो यहाँ और अपने करतूते और उनके प्रायोरिटीज है, वो इस तरफ तो देखती नहीं है। हालांकि यह अपोजिशन का काम होता है कि हुकूमत के ऊपर तनकीद करे और देखे कि हुकूमत अपना सिमत सही करे, लेकिन बदकिस्मती है कि यहाँ तो हमारे अपोजिशन तो पता नहीं कुछ और चक्करों में पड़ी हुई है। कभी क्या बात होती है
अभी मौलाना फजल रहमान साहब के बहुत मैं एहतराम करता हूँ, इज्जत करता हूँ, बहुत ज़रीक़ सियासतदान है। पता नहीं उसने क्यों ऐसे बात की है, और ये बात चलो किस हद तक अगर उसने की भी, लेकिन जो बेसिक चीज़ें उस क्यों नहीं टच किया है? जो अगर दहशतगर्दी जिसकी वजह से है नहीं, तालिब की वजह से जो अपने आप को टीटीपी कहते हैं कि उसकी वजह से है, और अफ़गानिस्तान के रजीम उसको सपोर्ट करते हैं, तो हमें तो उसको भी करना चाहिए। ये सब बातें तभी मुमकिन है ठीक, जब हम नहीं, इन नहीं, सब लेकिन जाहिद खान साहब, जो आपने दहशतगर्दी का जिक्र किया सर, दहशतगर्दी के वाक़यात का, तो आप अभी भी समझते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर सूरत हाल वही है? देखिए, मैं तो अभी दीर गया हुआ था, गुमानी साहब और मेरे एक दोस्त की डेथ हो गई, तो मैं उसके लिए गया था। उस इलाके में ये मैदान है कमारा इलाके लोअर दीर में, और आपको याद होगा कि उन्हें मैं उधर ही था, ये जहाँ पे वाक़या हुआ था, ये बिल्कुल हमारे गाँव के सामने है, जो पहाड़ पे हमारे पुलिस वालों को ज़ख्मी भी किया और शहीद भी हो गए। तो ऐसा है कि एक तो बदकिस्मती है कि वहाँ की सूबाई हुकूमत लाइल्म है इन चीज़ों से, लापरवाह है, उसकी परवाही नहीं करते हैं। और दूसरा ये कहते हैं कि जी हमें फोर्सेस की ज़रूरत नहीं है, हम पुलिस के ज़रिए इस लॉ एंड ऑर्डर को कंट्रोल कर सकेंगे, सॉरी दहशतगर्दी को ठीक है। कंट्रोल कर सकेंगे। तो कर सकते नहीं है, ना इधर की ना उधर की। और अभी आपको मैं जब गया तो हमारे दीर के हालात जो 2009 में आपको याद होगा कि हमारी जब मैं इंफीमी थी तो हुकूमत थी उनकी और पीपल पार्टी की, और वो सारी नेगोशिएशन में मैं था, लेकिन इतने बुरे हालात मैंने उस वक़्त नहीं दी जो मैंने कल देखे, मैं जो दीर गया था। वहाँ पे अभी तो डॉलर तो ऐसे आए हुए हैं, डॉलर तक़सीम हो रहे हैं, हर एक बंदा जो है ना वो सहूलतकार है। अब उसके लिए इज़ाले के लिए तो मरकज़ी हुकूमत अगर प्रोविंशियल गवर्नमेंट कुछ नहीं कर रहे हैं, तो मरकज़ी सर हुकूमत को जाहिद खान चाहिए साहब, कि डॉलर उसमें किन में डॉलर तकसीम हो रहे हैं जाहिद खान साहब? डॉलर देखिए अफगानिस्तान के जरिए आते हैं, हिंदुस्तान लगा हुआ है, इसराइल लगा हुआ है। मैंने सुना है कि कोई एक इस्लामी मुल्क भी है। तो अगर ये से है, क्योंकि अगर डॉलर तकसीम होते तो डॉलर के जरिए, तो फिर आप ये जिस तरीके से हमारी सूबे के हालात बर्बाद हो रहे हैं, और आपको याद है कि कल मैंने उनसे मुलाकात की थी, हमारे डॉक्टर अब्दुल मालिक साहब से बलूचिस्तान से, वो भी बड़े तशवीश में हैं, और वहाँ भी हालात आनंद के वहाँ के हालात बेहतर हो सकते हैं। मैंने और उसने जितने डिस्कशन की और हम एक नतीजे पे पहुंचे, क्योंकि हम एक दूसरे के साथ बहुत अरसे से रहे हैं, लेकिन उसके लिए मियां नवाज जी। शरीफ को अपना किरदार अदा करना होगा। तो अगर वो बलूचिस्तान के लिए अपना किरदार अदा करे तो शायद बलूचिस्तान का हालात बेहतर हो। हमारे वाला जो सूबा है उसका, क्योंकि टीटीपी इस रजीम जो अफगान रजीम है उनका सहूलतकार है, वो उनसे डॉलर लेते हैं, डॉलर दुश्मन मुल्क उनसे आ रहे हैं, और हमारे यहाँ पे जो हालात है दहशतगर्दी वो उरूज पे है इस वक्त। मैं नहीं, तो समझ रहा हूँ कि बिल्कुल लेकिन इससे जाहिद खान पहले साहब, हालात वो नहीं थे हमारे। वज़ीर दिफा साहब तो सर कह रहे हैं कि सोहेल आफरीदी साहब दहशतगर्दी के खिलाफ वफाक के साथ सेम पेज पर हैं। तो मुझे नहीं पता, वो तो उसको पता होगा, लेकिन जब मैंने वहां देखा, मैंने सुना, देखे अगर वे एक पेज पे होते तो जहां पुलिस जा रहे थे और ये पता था कि वहां पे ये टेररिस्ट बैठे हुए हैं, तो उसके साथ फोर्सेस क्यों नहीं थे? तो ख्वाजा सिप साहब का मुझे नहीं इल्म, लेकिन जो मैं तो ऑन ग्राउंड बात जी। कर रहा हूँ, जब मैं वहां होके आया हूँ, मेरा इलाका है, तो मैं वही बात करता हूँ। अगर सेम पेज पे है तो फिर मिलकर इसका इजाला तो करें ना, क्यों मिलके नहीं करते हैं? वो तो वो कह रहे हैं कि जी मुझे जरूरत नहीं है फोर्सेस की। ख्वाजा सिप साहब भी एक है, वो खुद बयान दे रहे हैं, आपने ये सुना होगा कि सोहेल अफरीदी ने कहा था कि जी हमें जरूरत नहीं है फौज की, हमारे पुलिस के जरिए हम कंट्रोल, पास असला है, न उनके पास ट्रेनिंग है, न उनकी वो सहूलत है जो उनको मिलना चाहिए, वो सारी चीजें उनके पास नहीं है, तो कैसे वो कंट्रोल कर सके? चलें ठीक है, बहुत शुक्रिया जाहिद खान साहब, आपने ज़र बता नाज़रीन सीनियर सियासतदान सेनेटर जाहिद खान साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। अब ज़ाहिर है कि जो हुकूमत को चैलेंजेस हैं उन पर एक बड़ी तनकीद भी हो रही है अपोजिशन की जानिब से भी, और अब तो पेट्रोल पम्प्स ओनर्स एसोसिएशन की जानिब से जो अगर बात करें तो स्ट्राइक की कॉल भी दी गई है, और साथ अब मुज़ाकरात का सिलसिला भी जारी है। अब देखना होगा कि उसका नतीजा क्या सामने आता है। लेकिन अब जो मौलाना साहब के बयानात हैं, या जो मौलाना साहब को इंगेज करने के हवाले से हाल ही में कुछ बयानात आए थे, उस पर हम इस ब्रेक के बाद गुफ्तगू करेंगे। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद नाज़रीन। हाल ही में हुकूमत के हवाले से जो बयानात हैं, या फिर इवन हुकूमत के ऊपर जो तनकीद हो रही है, आपके इल्म में है कि हाल ही में हुकूमती वज़रा ने मौलाना फजल रहमान साहब के बयान पर तनकीद भी की थी और उनसे माफ़ी का मुतालबा भी किया था, और उसके अलावा भी
जो इस वक्त मुल्क के हालात हैं, ख़ास तौर पर जो पेट्रोल की कीमतों में इजाफा है उस पर भी बड़ी तनकीद हो रही है, लेकिन इस वक्त जो अपोजिशन जमातें हैं उनके भी मुशावरती इजलास जारी भी हैं और मुलाकातों का सिलसिला भी हमें एक नज़र आ रहा है। मौलाना फजल रहमान साहब की स्ट्रेटजी होगी क्या आगे, क्या कोई मुश्तरका हिकमत अमली अपोजिशन अपनाने जा रही है? महमूद खान अचकज़ई साहब हो गए या जो PTI के रहनुमा हो गए, उनके साथ मिलकर क्या आगे बढ़ा जा सकता है या नहीं? राशिद महमूद सुमरो साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे गुफ्तगू करेंगे। बहुत शुक्रिया सुमरो साहब, आपने वक्त निकाला। सर, सबसे पहले तो इस वक्त जो हालात हैं, जो अपोजिशन तनकीद कर रही है हुकूमत की पॉलिसीज़ के ऊपर, आपके नज़दीक हुकूमत के लिए कितने महाज खुल गए हैं? आपको क्या नज़र आ रहा है और चैलेंजेस क्या आप देख रहे हैं? देखिए जी, सबसे बड़ी चैलेंज जो है वो इस मुल्क की अवाम और उनके फलाह और बहबूद और अवाम के हुकूक हैं, जिसमें 78 साल से लेकर अब तक हमारे हुक्मरान नाकाम रहे हैं। इस मुल्क को जिस नारे पर हासिल किया गया, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, न इस्लामी निज़ाम मिल सका, न कुरान का कानून मिल सका, न शरीयत का निज़ाम मिल सका। उसके बाद रोटी, कपड़ा और मकान का नारा था। आज लोगों की भूख, बदहाली और अफलास कहाँ है, आपके सामने है। उसके बाद फिर नारा था कर्ज उतारो, मुल्क संवारो। आज भी हम अमेरिका के पास चले गए हैं कि हमें इतने अरब डॉलर दे दो ताकि हम मुल्क की मईशत को बेहतर बना सकें। उसके बाद नारा दिया गया 1 करोड़ नौकरियों का, 50 लाख घरों का, और मदीने की रियासत का हाल कहाँ है। मेरा ख्याल ये है कि इस मुल्क के अंदर जब हुक्मरान जाली दरवाजे से आएंगे, असेंबलियाँ जाली दरवाजे से बनेंगी, असेंबलियों की खरीद और फरोख्त होगी, अवाम के वोट रद्दी टोकरी में डाले जाएंगे, दरियाओं में फेंके जाएंगे, अवाम के वोटों को जलाया जाएगा, तो फिर यही कुछ होना है जो आज हो रहा है। फिर उसके साथ साथ बदअमनी की सूरत हाल आप देखें। सिंध है तो कबायली लड़ाइयों में कोई 8-10 हज़ार से ज़ायद लोग शहीद हो चुके हैं। अगवा बराए तावान की वारदातें, स्ट्रीट क्राइम की वारदातें। कश्मीर है तो वहाँ के अवाम सरापा एहतजाज हैं। बलोचिस्तान है तो दहशतगर्दी वहाँ उरूज पर है। खैबर पख्तूनख्वा है तो दहशतगर्दी उरूज पर है। ऐसे लग रहा है कि शायद पाकिस्तान का नाम एक सूबे का है, उसका नाम पंजाब है, जिसके हवाले से कल खुद मोहतरमा मरियम बीबी साहिबा फरमा रही थी कि जो कुछ है पंजाब में, पंजाब के बाहर कुछ नहीं। क्यों नहीं है, इस सवाल का जवाब भी क्या मरियम बीबी देंगी कि उनके वालिद 3 मरतबा वजीर आजम रहे हैं, उनके चचा 2 मरतबा वजीर आजम रहे हैं, और बाकी सूबों का यह हाल बुरा क्यों है और पंजाब का यह हाल क्यों है, जिसको आप मिसाल के तौर पर पेश कर रही हैं। ठीक, अच्छा ठीक है। लेकिन सुमरो साहब, साथ ही जो हमने देखा कि इवन जब रमज़ान का महीना था उस वक्त भी मौलाना साहब के कुछ बयानात आए थे कि हम हिकमत अमली तैयार कर रहे हैं, शायद हुकूमत के ख़िलाफ़ हम सड़कों पे भी निकलें, और उसके बाद भी कुछ इजलास हुए थे। अभी क्या कोई ऐसी हिकमत अमली पर गौर हो रहा है कि हुकूमत के ख़िलाफ़ कोई मौलाना साहब सड़कों पर निकलें, या अपोजिशन की जो दीगर जमातें हैं उनसे कोई राब्ते? मेरे भाई नादर गरमानी साहब, मौलाना फजलुर रहमान साहब 2018 के जाली इंतखाबात के बाद मैदान में है। अमली तौर पर 2018 से अब तक अगर कोई जमात मैदान में तो उसका नाम जमीयत उलमा इस्लाम है। कोई सियासी लीडर अवाम के दरमियान खड़ा है तो उसका नाम मौलाना फजलुर रहमान है। मसला यह है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब जब सिंध में, KPK में और बलूचिस्तान में जलसे कर रहे थे तो कोई परवाह नहीं थी, करते रहे। लेकिन जब मौलाना फजलुर रहमान साहब पंजाब के शहर कसूर में चले गए तो कसूर वहां ठहर गए कि पंजाब में मौलाना साहब की इतनी फैन फॉलोइंग कैसे आ गई, और पंजाब के जिला कसूर के एक छोटे शहर फूल नगर में मौलाना फजलुर रहमान ने मिलियन मार्च कर दिया और लाखों लोगों ने कैसे एतमाद कर लिया। तो मौलाना फजलुर रहमान साहब के उस जलसे को कसूरवार ठहराया गया। पूरी तकरीर पर पाबंदी लगाई गई, असेंबली की तकरीर नहीं चल रही, जलसों की तकरीर नहीं चल रही, टीवी पे नशरियात बंद, असेंबली स्क्रीन पे नशरियात बंद। लेकिन मौलाना साहब की 1 घंटे की तकरीर में से 30 सेकंड की वीडियो निकाली गई, उस पर एक झूठा प्रोपेगेंडा बनाया गया। पिछले 12 दिन से मुंह के खा रहे हैं। डिजिटल मीडिया का मैदान हो, सोशल मीडिया का मैदान हो या मीडिया का मैदान हो, झूठे बयानी वाले फैल हो रहे हैं। और कौम मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ उस तरह खड़ी है जिस तरह कसूर में खड़ी थी, उस तरह खड़ी है जिस तरह कराची में, पशीर में और पेशावर में खड़ी थी। पाकिस्तान के अवाम की अब उम्मीद है तो मौलाना फजलुर रहमान साहब है, और मौलाना साहब इंशाअल्लाह अवाम के हुकूक की जंग का ये कसूर करते रहेंगे, आईन पाकिस्तान को बचाने का ये कसूर करते रहेंगे, पार्लियामेंट को मजबूत करने का ये कसूर करते रहेंगे,
اداروں کو آئینہ دکھاتے رہیں گے، یہ قصور کرتے رہیں گے، تمام اداروں کو اپنے حدود کے اندر کام کرنے کے لیے جو جرم ہے یہ جرم مولانا صاحب کرتے رہیں گے، لیکن پاکستان کو جب تک ہم مضبوط نہیں بناتے، عوام کی حکمرانی اور حق حاکمیت کی طرف نہیں جاتے، تب تک جو ہے ہماری جدوجہد مولانا فضل الرحمان صاحب کی قیادت میں جاری رہے گی۔ تو سمرہ صاحب، جیسے آپ نے مختلف جلسوں کا ذکر کیا، مختلف علاقوں کا نام لیا، کیا اسلام آباد کے اندر ڈی چوک پر بھی مولانا صاحب کوئی جلسہ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ میرے بھائی، آپ نے ماضی میں دیکھ لیا ہے، اسلام آباد ہمارے لیے کوئی نئی چیز نہیں ہے۔ اسلام آباد میں ہم 11 دن رہ کر گئے، پھر دوبارہ اسلام آباد میں آئے، 5 دن رہ کے گئے، پھر جب ریڈ زون میں جانے کی ضرورت ہوئی تو ہم سپریم کورٹ کے باہر بھی آ گئے تھے، اور سپریم کورٹ کے باہر بھی لاکھوں لوگ، پورے ریڈ زون میں تل دھرنے کی جگہ نہیں تھی۔ جب ریڈ زون میں آنے کا ہم فیصلہ کریں گے تو ضرور ریڈ زون میں بھی آئیں گے۔ اسلام آباد بھی ہمارا ہے، کراچی اور پشاور اور لاہور اور کوئٹہ بھی ہمارا ہے، جہاں مولانا صاحب چاہیں گے وہاں جلسہ کریں گے۔ ابھی جو شیڈول اگست کا ہے اس میں مولانا صاحب کوئٹہ سے آغاز کر رہے ہیں، سندھ آ رہے ہیں، سندھ کے بعد پنجاب آ رہے ہیں، پھر خیبر پختونخوا آ رہے ہیں، اس طرح چاروں صوبوں میں جائیں گے۔ یہ اگست کے اندر چاروں صوبائی ہیڈ کوارٹرز میں مولانا صاحب کے پروگرام شیڈول ہو گئے ہیں، ان کی حتمی شکل دی جا رہی ہے، ان کو آرگنائز کیا جا رہا ہے، اور پھر اگست میں، سپتمبر میں، اکتوبر میں اور نومبر میں، چاروں مہینوں میں مولانا فضل الرحمان صاحب پنجاب کے مختلف شہروں میں جلسے کریں گے۔ اور امن عالم کے حوالے سے جو ایران امریکہ کی صورتحال ہے، جو وینزویلا سے لے کر پوری دنیا کی صورتحال ہے، جو یہاں بد امنی ہے پاکستان کے اندر، چاروں صوبوں کی صورتحال ہے، JUI کی مرکزی مجلس عاملہ نے فیصلہ کیا ہے کہ مارچ 2027 کے 19، 20، 21 مارچ کو سکھر میں ہم امن عالم اجتماع کریں گے، جو پاکستان کے تاریخ کا نہیں، دنیا کے تاریخ کا سب سے بڑا اجتماع کریں گے۔ ایک اندازے کے مطابق، محتاط اندازے کے مطابق میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ انشاءاللہ 50 لاکھ لوگ ہم سکھر میں جمع کرنے جا رہے ہیں مارچ 2027 میں امن عالم کے نام پر۔ اچھا سمرہ صاحب، آخر میں سر یہ بھی بتائیے گا کہ یہ جو آپ نے ذکر کیا مولانا صاحب کی اسپیچ کا، پارلیمنٹ کے اندر اسپیچ کا، یا جو بلیک آؤٹ کا آپ ذکر کر رہے ہیں، ہم نے دیکھا ہے کہ زرداری صاحب ہوں، نواز شریف صاحب ہوں یا شہباز شریف صاحب ہوں، مولانا صاحب کے بڑے اچھے مراسم ہیں، ملاقاتیں ہوتی ہیں، مولانا صاحب کے گھر وہ تشریف لاتے ہیں، تو کیا مولانا صاحب نے یہ کوئی گلا شکوہ ان کے ساتھ کیا ہے؟ حال ہی میں آپ نے دیکھا کہ بیان کے بعد کچھ مقدمات بھی مولانا صاحب کے خلاف درج ہوئے ہیں، تو کوئی حکومت کی طرف سے کوئی رابطہ ہوا ہے؟ یہ بازو ہمارے آزمائے ہوئے ہیں، مقدمات جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب پر کیا ہوتے ہیں، مقدمات مولانا فضل الرحمان صاحب پر یہ کر نہیں سکتے۔ پوری قوم مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ کھڑی ہے، اور انشاءاللہ پوری قوم کھڑی رہے گی۔ حق اور سچ کے پاداش میں سیاسی جماعتوں کے لیے اقتدار بھی زینہ ہوتا ہے، جیل اور جیل کے سلاخیں بھی، ہم ان سے ڈرنے والے نہیں ہیں۔ لیکن ایک چیز بتاؤں، آپ نے میاں نواز شریف صاحب کا ذکر کیا، آپ نے میاں شہباز شریف صاحب کا ذکر کیا، آپ نے جناب آصف علی زرداری صاحب کا ذکر، وہ بیچارے خود بے بس ہیں، وہ خود اپنا رول رو رہے ہیں، ان کی اپنی نہیں چلتی ہے، وہ بیچارے خود اپنے معاملات چلانے کے لیے پریشان نظر آتے ہیں۔ وہ مولانا فضل الرحمان صاحب ان کو اپنے دکھڑے کیا سنائیں گے؟ مولانا صاحب اپنے دکھڑے قوم کو سنا رہے ہیں، عوام کو سنا رہے ہیں، اور مولانا فضل الرحمان صاحب جو اس وقت بیانیہ لڑ رہے ہیں وہ صرف ایک جماعت کا بیانیہ نہیں ہے، پوری قوم کا بیانیہ اور پورے پاکستان کا بیانیہ ہے۔ سر ان کی کیسے نہیں چل رہی؟ جیسے آپ ذکر کر رہے ہیں، شہباز شریف صاحب وزیر اعظم ہیں، زرداری صاحب صدر ہیں، ان کی حکومت ہے اس وقت پنجاب کے اندر، نواز شریف صاحب کی بیٹی کی حکومت ہے۔ جی بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں، ان کی حکومت ہے۔ میں مانتا ہوں جس طرح آصف علی زرداری صاحب صدر ہیں، جس طرح شہباز شریف صاحب وزیر اعظم ہیں، جس طرح مریم بی بی وزیر اعلیٰ ہے، اللہ جو ہے ایسا صدر، وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کسی کو نہ بنائے کہ جن بیچاروں کی جو ہے وہ وہاں ڈائنگ روم میں بیٹھے ہوئے ملازم بھی نہ سنتے ہوں۔ آپ سب کو بھی پتہ ہے کہ وہ کس طرح صدر اور وزیر اعظم ہیں، کس طرح با اختیار ہیں، کس طرح بے اختیار ہیں، پوری قوم کو پتہ ہے۔ اب بچہ جانتا ہے کہ یہاں با اختیار کون ہے اور بے اختیار کون ہے۔ یہی جنگ تو مولانا فضل الرحمان صاحب لڑ رہے ہیں کہ اداروں کو با اختیار بنائیں، پارلیمنٹ کو با اختیار، جس کا جو دائرہ اختیار ہے وہ اس دائرہ اختیار کے اندر رہ کر اپنا کام کرے، اور یہ آئینہ مولانا صاحب نے دکھایا ہے، یہ قصور مولانا صاحب نے کیا ہے، اور یہ قصور مولانا صاحب کرتے رہیں گے۔ چلیں بہت شکریہ آپ کا سمرہ صاحب، آپ نے وقت نکالا۔ ناظرین، گفتگو آپ نے سنی، اب
یہی حکومت کی جانب سے بھی جو کچھ بیانات آ رہے تھے، اور اپوزیشن کو انگیج کرنے کے حوالے سے بھی حال ہی میں کچھ بیانات آئے، اور اپوزیشن نے بھی ایک گرین سگنل جو ہے وہ تو ضرور دکھایا ہے، لیکن مذاکرات کے حوالے سے کہیں یا بات چیت کے حوالے سے اگر کہا جائے تو اس پر ابھی تک کوئی پیش رفت جو ہے وہ نظر نہیں آ رہی۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔